बेटा, तुझे देखकर मैं मुस्कुरा रहा हूँ। समझ जा, आज की कृपा तेरे नाम है। टेंशन छोड़, पहले प्रेम से शुक्राना सत्संग सुन। आज का संदेश तेरे लिए है, अपने मन को उम्मीद, साहस और शुक्राना से भरने का। जय गुरुजी संगत जी। गुरुजी के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। सभी प्यारी संगत को प्रेम से जय गुरुजी। बेटा, आज बड़े मंदिर में संगत शुरू होने से पहले एक युवा चित्रकार दरबार के बाहर बैठा था। वो कई दिनों से गुरुजी का एक चित्र बना रहा था, लेकिन हर बार जब भी वो मुस्कान बनाता, उसे मिटा देता। उसे लगता कुछ कमी रह गई है। उसी समय एक बुजुर्ग सेवक उसके पास आए। उन्होंने चित्र को देखा और बोले, बेटा, गुरुजी की मुस्कान रंगों से नहीं बनती, वो उस मन में उतरती है जो उम्मीद छोड़ना नहीं जानता। युवक ने चुपचाप ब्रश नीचे रख दिया। संगत शुरू हुई। भजन चल रहे थे। हर कोई अपने भाव में बैठा था। तभी चित्रकार ने पहली बार गुरुजी के चेहरे को ध्यान से देखा। उसे लगा जैसे वो मुस्कान उसी से कह रही हो, बेटा, डर के साथ मत बैठ, पहले अपने मन का बोझ नीचे रख। उसकी आंखें भर आईं। उसने महसूस किया कि कई महीनों से वो हर दिन केवल अपनी परेशानियां गिन रहा था। उसने कभी ये नहीं सोचा कि उसके पास आज भी सांसें हैं, परिवार है, मेहनत करने की शक्ति है और नई शुरुआत का अवसर है। सत्संग समाप्त होने के बाद वृद्ध सेवक उसे मंदिर के पीछे बने एक पुराने बगीचे में ले गए। वहां एक माली सूखे दिखने वाले पौधों में पानी दे रहा था। युवक ने पूछा, इनमें तो अभी कोई फूल भी नहीं है, फिर इतना ध्यान क्यों? माली मुस्कुराया और बोला, जिसे केवल आज दिखाई देता है वो पौधा छोड़ देता है, जिसे आने वाला मौसम दिखाई देता है वो पानी देना नहीं छोड़ता। वृद्ध सेवक ने धीरे से कहा, बेटा, इंसान का मन भी ऐसा ही पौधा है। अगर तू रोज उसमें डर डालेगा तो चिंता उगेगी। अगर तू उसमें विश्वास, सेवा और शुक्राना डालेगा तो हिम्मत और शांति के फूल खिलेंगे। उस दिन चित्रकार ने अपनी अधूरी पेंटिंग पूरी की, लेकिन इस बार उसने गुरुजी की मुस्कान नहीं बनाई। उसने पहले अपने चेहरे पर मुस्कान लाने की कोशिश की, क्योंकि उसे समझ आ गया था कि सच्चा परिवर्तन भीतर से शुरू होता है। बेटा, अगर आज तेरे मन में बेचैनी है, अगर किसी बात का दबाव तुझे थका रहा है, तो कुछ पल रुक, गहरी सांस ले, अपने परिवार के साथ बैठ, अपनों से बात कर, और अगर किसी समस्या के लिए मदद की ज़रूरत हो तो सही व्यक्ति से सलाह लेने में संकोच मत कर। विश्वास और सही प्रयास दोनों साथ चल सकते हैं। आज प्रेम से हाथ जोड़कर कहना, गुरुजी, मेरे मन को धैर्य दीजिए, मेरी सोच को सकारात्मक बनाइए, मेरे परिवार में प्रेम और विश्वास बनाए रखिए, मुझे सही कर्म करने की शक्ति दीजिए और हर परिस्थिति में आपका शुक्राना करना सिखाइए। बेटा, याद रख, गुरुजी की मुस्कान किसी डर का संकेत नहीं, बल्कि ये याद दिलाती है कि अंधेरा चाहे जितना गहरा हो, एक दीपक पूरे कमरे का वातावरण बदल सकता है। आज का ये शुक्राना सत्संग तुझे यही दीपक सौंपने आया है, विश्वास का, धैर्य का और शुक्राना का। आओ पूरे प्रेम से कहें, शुक्राना गुरुजी, लाख लाख शुक्राना। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। स्पेशल थैंक्स विपिन अंकल जी और सौम्या आंटी जी का, जिन्होंने मुझे अपनी सेवादार टीम का हिस्सा बनने का अवसर दिया। वॉइस ओवर गीता आंटी जी। चैनल गुरुजी अरदास। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। गुरुजी, आपके चरणों में आपकी बेटी आज 7 तारीख का 3:40 का सत्संग शेयर कर रही है विपिन अंकल जी, सौम्या आंटी जी के यूट्यूब चैनल पर। जय गुरुजी विपिन अंकल जी, सौम्या आंटी जी, थैंक यू फॉर एवरीथिंग। हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं हम साई संगत की तरफ से। हमें जो इतना सपोर्ट, इतना साथ, इतना प्यार देते हैं आप, इतना हर रोल आप हमारा निभाते हैं। हमें जब जब सबको ज़रूरत होती है आपकी, आप अपना कीमती टाइम में से हम लोग को टाइम देके, हमें समय देके उन चीज़ों को समझाते भी हैं, बताते भी हैं, सही मार्ग भी दिखाते हैं।
थैंक यू सो मच गुरु जी महाराज, आपको आपकी फैमिली को बहुत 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 सारी खुशियाँ दे, खूब ब्लेस करें, आप जीवन में खूब तरक्की करें। जय गुरु जी। मैं आपकी लाडली बेटी हूँ और आज का सबसे पहला शुक्राना सत्संग। थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो थैंक यू, बहुत सारा शुक्राना कृपा, बिग हगी के साथ, बहुत सारी चप्पियाँ पप्पियाँ के साथ। कल गुरुवार था और इससे पहले भी ना कई बार मेरी ब्लेसिंग आई है मेरी। एक बार निशी माँ ने भेजी थी और एक बार पहले भी विकास भैया ने भेजी थी, एक बार हमारी नंद की पोती ने भेजी थी। तो मेरी ना हर बार एक अंदर से रहता है कि कृपा या तो तारीख 7 हो या फिर गुरुवार हो, मैं ये चाहती हूँ आपका आशीर्वाद, आप उस दिन अपने घर में आए अपनी बेटी को प्यार और आशीर्वाद देने। संजय जी, इस बार जब ब्लेसिंग आ रही थी ना, मन में कुछ नहीं था, सिर्फ इतना ही था कि गुरु जी 7 तारीख 13 तारीख या गुरुवार, बस इतना। एक बार कह के मैंने छोड़ दिया और मैं भूल भी गई। और जिस दिन मुझे पता चला कि मेरी ब्लेसिंग आने में टाइम लगेगा, फिर तो मेरे दिमाग से बिल्कुल ही निकल गया। मैंने कहा दिन कोई भी है, सब बहुत अच्छे स्पेशल डे है, क्योंकि जिस दिन मेरी ग्रुपा अपने घर में अपने बच्चे से मिलने आते हैं, वो सबसे स्पेशल डे होता है। तो सडनली अचानक से कोरियर वाले का फ़ोन आता है और वो मुझसे बोलता है, और मुझे ये मालूम था कि 2-3 कोरियर आने वाले हैं, तो ये नहीं मालूम था कि दिल्ली से पापा आ रहे हैं और भाई के हाथ विकास भैया ने भेजी हैं। भाई के हाथ इतनी प्यारी प्यारी ब्लेसिंग आई है ना, उसमें इतने प्यारे प्यारे स्वरूप हैं। और उससे पहले ना, जब तक उन्होंने बोला भी नहीं था मुझसे कि मैं स्वरूप भी भेजूंगा, क्योंकि लॉकेट स्वरूप की बात हुई थी, क्योंकि सिचुएशंस ऐसी चल रही थी, उन्होंने कुछ मुझे बताया कि लॉकेट स्वरूप हमेशा डाल के रखना, मैं भेजूंगा। तो मुझे सिर्फ इतना पता था कि लॉकेट स्वरूप आएगा। संगत जी, मुझे नहीं पता था कि बाबा ने मेरे भाई को ये बोला है कि मेरा जितने भी स्वरूप वहाँ भेजने हैं, मैं अपनी बच्ची के घर जाऊंगा, हर स्वरूप में स्माइल हो, क्योंकि मेरी बच्ची इतनी तकलीफ से गुजर रही है, इतना परेशान है, मैं उसके जीवन में खुशियां ही खुशियां भरूंगा। तो उससे पहले ना मेरे पास एक इंस्टाग्राम पे एक टेलीपैथी मैसेज होता है ना, तो वो आया था। तो गुरुजी का स्वरूप ना स्माइल वाला ग्लो करता हुआ संगत जी आया, और उस पे लिखा था, ए देख जैसे मैं हंस रही है ना, तू भी ऐसी हंसती रहना, हमेशा हंसी हंसती रहना, तू मुझे ऐसी हंसती हुई अच्छी लगती है। मतलब वो पंजाबी लैंग्वेज थी, मुझे पंजाबी बोलने नहीं आती है संगत जी। तो मैं गुरु बाबा से कहने गुरु बाबा, मैं आपके साथ रहती हूँ ना, बस जैसी सिचुएशन जैसी है, मैं खुश रहती हूँ। तो उसके बाद ना 2 दिन बाद फिर मेरे पास मैसेज आता है, ए वाली हंसी नहीं, ए वाली हंसी। तो मैं मतलब स्माइल वही वाला जो स्वरूप आया है घर में, उसी स्वरूप के 2 जो पिक्चर्स थी, वो मैं देख के इतनी हैरान हूँ संगत जी, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। उसमें 3 लॉकेट स्वरूप है, पेन स्वरूप, पेन भी पेन है उसमें ब्लेस वाला, और 3 छोटे स्वरूप हैं, एक बड़े वाला स्वरूप है। तो मैं, और सबसे जो मतलब मैंने उम्मीद भी नहीं की थी, सचखंड का प्रसाद वो आया है, जल प्रसाद, जो मेरे घर में आने से ही पहले अमृत की तरह मेरी ज़िंदगी को सुकून दे गया। क्योंकि मैं जिन चीज़ों से, जो सबसे ज़्यादा बड़ी परेशानी थी, वो गुरुजी ने मेरे आने से पहले सॉल्व कर दी थी। और जिस दिन गुरुजी आए, उस दिन उस परेशानी का अंत हुआ। और गुरुजी कहते हैं कि उनका एक बहुत बड़ा जो गलत काम था, जो मतलब जो परेशानी हमें दे रहे हैं लोग, उनका वो ध्वस्त हुआ है। और मैं मेरा जो अब डमरू है वो बजने वाला है। अब तू बस देखी जा और चुप रहे, और बस नाम जाप मंत्र जाप करती जा, तू नाम सिमरन करती जा। बाकी तुझे किसी को कुछ भी नहीं कहना है, किसी को कोई सफाई नहीं देनी है। तू महाशिव की बेटी है और तू सही है, तो सही को कभी किसी के आगे नहीं झुकना है। तो गुरुजी कुछ भी, गुरुजी ने मतलब कुछ भी नहीं होने दिया। कि मुझे लग रहा था कि मेरे जो पिताजी के सो कॉल्ड दामाद हैं,
وہ پھر سے وہی ڈرامے کریں گے، فون کریں گے اور کہیں گے معافی مانگ ان سے، اس سے معافی مانگ، یہ کر وہ کر۔ خیر گروجی نے کچھ بھی نہیں ہونے دیا، بہت ہی اسموتھلی ہماری بات سافٹلی شروع ہو گئی۔ گھر کا ماحول اور اتنا سکون بھرا ہے نا کل سے، میں بتا نہیں سکتی کتنا ایک دم اندر کو جو نا چاندی، دیکھو چیزیں پوری طرح سالو نہیں ہوئی ہیں، کیونکہ جب تک وہ آئے گا نہیں، کل یا پرسوں میں آئیں گے اس کے پیرنٹس دوبارہ سے چھوڑنے، کیا ہوتا ہے سب کچھ بہتر نہیں بہترین ہوگا، مجھے اتنا پتا ہے، کیونکہ یہ آغاز ہی اتنا گجب کا ہوا ہے تو انجام تو اس سے بھی زیادہ گجب کا ہوگا۔ کیونکہ گرو جی نے کہا ہے کہ یہ تیرے میں جتنی پریکشا لیتا جا رہا ہوں تو اپنی ساری پریکشاؤں میں پاس ہوتی جا رہی ہے، تو کہیں نہیں ڈگمگائی، تجھے میں نے جیسا کہا تو ویسے ہی کرتی چلی گئی، تجھے جہاں چپ رہنے کو کہا تو وہاں بالکل خاموش ہو گئی، جہاں میں نے بولنے کو کہا تو وہاں بھی چپ رہی۔ تم کیونکہ مجھے نا بحث کرنی اچھی نہیں لگتی ہے، ٹھیک ہے تم صحیح اور ہم غلط، اتنا ہی کہہ کے بات ختم کر دینے میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ بھگوان کو پتہ ہونا چاہیے میرے جو 24 گھنٹے میں جن کے گھر میں رہتی ہوں، گرو پتا کے اپنے، میں گھر کے مالک کی نظروں میں صحیح ہوں، باقی مجھے ساری دنیا سے کچھ نہیں لینا ہے۔ سنگت جی اور بٹر فلائی تو کیا ہی وائٹ کلر کی بٹر فلائی دکھائی دے رہی ہے کل سے۔ اب بھی جب میں بچوں کو ٹیوشن چھوڑنے گئی تھی تب بھی میرے گھر کے باہر ہی تھی، اور پھر جہاں تک ٹیوشن گئے بچوں کے ساتھ ساتھ گئی۔ شکرانہ ہے گرو جی مہاراج، بچوں کا ویوہار بھی گرو جی کہہ رہے ہیں تو چنتا نہ کریے، میں دھیرے دھیرے ان کا ویوہار بھی چینج کر دوں گا، کیونکہ تیرے بچوں کو پڑھائی سے، اچھی باتوں سے، اچھی چیزوں سے، اچھے سنسکاروں سے بھٹکانے کے لیے اس عورت نے غلط غلط چیزیں کری ہیں بچوں کی۔ انہوں نے مجھے ایک ستسنگ میں یہ بھی سنوایا ہے کہ کپڑے غائب ہوئے ہوں گے سنگت جی، کیونکہ گھر میرا اتنا بڑا ہے نہیں، میں کپڑے اوپر سکھاتی ہوں، موسٹلی ٹائم میرے اوپر ہی پڑے رہتے ہیں، طے کر کے کپڑے میں صوفے پہ رکھ دیتی ہوں، تو لوگوں کا آنا جانا ہے، مجھے کپڑے اتنے کر رکھے ہیں میں نے ان کے کہ مجھے تو خود بھی گنتی نہیں رہتی کہ کتنے کپڑے ہیں ان کے۔ سنگت جی مجھے میں نے گرو جی سے جس دن مجھے یہ چیز گرو جی نے بتائی تھی کہ تم میرے بچوں کی جو دقت ہے وہ کیوں ہے، کیونکہ ان کے کپڑے اٹھائے گئے ہیں، میں نے اسی دن گرو جی سے بول دیا تھا کہ گرو جی آپ سے بڑا کوئی نہیں، کپڑے آپ کے بچوں کے، بچے آپ کے، کیوں اٹھائے کیا کرا مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، مجھے صرف اتنا پتا ہے کہ آپ کے ہوتے ہوئے آپ کے دونوں لاڈلے بچوں کو کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ میرے ساتھ جتنا انہوں نے کرنا تھا وہ کر رہے ہیں اور کر چکے ہیں، اب ان کی ہمت بھی جواب دے رہی ہے۔ گرو جی نے کہا وہ اتنے پریشان ہیں اندر ہی اندر کہ کوئی بھی ہمارا کام کیوں نہیں سکسیسفل ہو رہا ہے، اور الٹا ہی سب کچھ ہو رہا ہے، جو وہ چاہ رہے ہیں وہ نہیں ہو رہا، وہ ہو رہا ہے جو میرے گرو پتا چاہ رہے ہیں۔ سنگت جی یہ بہت بڑی بلیسنگ ہے کہ پرسوں تک گھر میں ایسا منظر تھا کہ میں بتا نہیں سکتی، اتنا بڑا ٹوسٹ آنا گرو جی کا آنے سے پہلے ہی گھر کے ماحول کو شانت کر دینا۔ گرو جی نے کہا جڑ سے ختم کر دوں گا تیرے پتی کے دل میں جو نفرت، اس کے دل و دماغ میں تیرے لیے جو زہر گھولا گیا ہے، جتنا بھی کچھ تیرے خلاف ان لوگوں نے کیا ہے، تیرے پرتی نفرت بالکل ختم کر دوں گا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ جتنی وہ نفرت اس سے کرتا تھا یا جتنی بھی غلط فہمیاں اس کے دماغ میں بھری گئی ہیں تیرے پرتی، غلط باتیں بھری گئی ہیں، اس سے کئی ہزار گنا پیار، عزت، سمان وہ سب کچھ ہوگا، وہ تجھے سمجھے گا بھی، تیرا اسٹینڈ بھی لے گا۔ اب ان کی کوئی بھی گندی کالی کریا کچھ بھی کام نہیں کرے گا، اب وہ ہوگا جو میں چاہتا ہوں۔ اب تک جو ہو رہا تھا وہ بھی میری مرضی سے ہو رہا تھا، کیونکہ وہ یہ سب نہیں کرتے تو تجھ سب کی اصلیت کا پتہ نہیں چلتا، جو بچے کچے چہرے رہ گئے تھے وہ بھی گرو جی نے ان 2-2.5 مہینوں میں مجھے دکھا دیے۔ تو شکرانہ ہے گرو جی مہاراج، آپ کا اننتم اننتم شکرانہ ہے گرو جی۔ گھر میں چھوٹی چھوٹی بٹر فلائی براؤن کلر کی میں نے دیکھی ہیں،
تو شکرانہ ہے گرو جی مہاراج، چھوٹی چھوٹی بٹرفلائی جب گھر میں آتی ہے نا تو مجھے بڑا سکون ملتا ہے انہیں دیکھ کر ہی۔ کافی ٹائم ہو گئی ہیں بٹرفلائی اوپر تو گھومتی رہتی ہیں لیکن گھر میں نہیں آ رہی ہیں۔ جب سٹارٹنگ میں گرو جی نے مجھے اپنے گود میں بٹھایا تھا، مجھے گرو جی نے اپنے گلے سے لگایا تھا، تو اس ٹائم سنگت جی اتنی بٹرفلائی گھر کے اندر تک آتی تھی، بلکہ مندر میں گرو جی کے سر پہ بیٹھنا، میرے اوپر آ کے بیٹھنا، مجھے بہت بلیسڈ کیا گرو جی نے۔ یہ گرو جی کا جو پیار ہے، اتنی محبت گرو جی کی، اتنا آشیش میرے ساتھ ہے نا، میں شدت سے کہہ سکتی ہوں کہ میں اب بالکل نہیں اس طرح سے گھبراتی اندر سے کہ ہائے اب وہ کیا کریں گے۔ مجھے اتنا پتا ہے کہ وہ کچھ نہیں کر پائیں گے، اتنا کچھ کرا ہے انہوں نے اس بیچ، اتنا کچھ ہمیں بکھیرنے کی بالکل سوچ لی تھی کہ ہم چاروں ہی الگ ہو جائیں۔ کچھ ایسے سسٹم رہے ہیں میرے گھر میں نے جو ستسنگ میں شیئر بھی نہیں کرے ہیں۔ گرو جی نے ہمیں ایسی رسی سے، ایسی محبت کی رسی سے باندھ رکھا ہے نا اپنے آپ سے کہ ہم چاروں ان کی گود سے ہلے نہیں۔ ہمارے بیچ کچھ بھی ہوا لیکن چار دیواری کے اندر ہوا، گھر میں کے باہر کسی بندے کو پتہ نہیں چلا کہ ہمارے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ نہیں تو لوگوں کے تماشے گھر کے باہر آ جاتے ہیں، گھر کے باہر سے لوگ کھڑے ہو کے گلیوں میں دیکھتے ہیں، سڑکوں پہ دیکھتے ہیں۔ میرے گرو جی نے اتنی محبت برسائی ہے، اتنا پیار برسایا ہے کہ میرے پڑوس والے گھر میں بھی نہیں کسی کو پتا چلا کہ ہمارے گھر میں کیا سچویشن چل رہی ہے۔ گرو جی نے اپنی گھر کی عزت اپنے گھر میں دبا کے رکھی کہ میں کرم کٹواؤں گا ان کے ساتھ رکھ کے ہی، لیکن بھنک کسی کو پڑنے نہیں دوں گا، کیونکہ لوگ جو چاہ رہے ہیں نظارہ دیکھنے کے لیے، وہ گرو جی کسی کو دکھانا ہی چاہتے ہیں۔ کسی کو رشتہ داروں کو اتنا پتا ہے کہ بھائی ان کے بیچ من مٹاو چل رہا ہے، لیکن گھر کے اندر وہ ہمارے ساتھ کیا کر رہے تھے یہ کسی کو نہیں پتا تھا، سوائے ان دو عورتوں کے جو یہ سب کروا رہی تھی، سوائے ان لوگوں کے جو یہ سب جنہیں سب کچھ پتا تھا لیکن آنکھ پہ پٹی باندھ لی تھی، منہ پہ ٹیپ لگا لی تھی کہ جی ہم کچھ نہیں بولیں گے کیونکہ ہم اندھے ہو گئے ہیں، ہم گونگے ہو گئے ہیں، بس ہم بہرے نہیں ہوئے کیونکہ ہم سنیں گے سب کچھ۔ تو شکرانہ ہے گرو جی مہاراج، ایسے لوگوں کا بھی شکرانہ کرتی ہوں جو اتنی تکلیف دیتے ہیں آپ کی بچی کو، اور کرتے کیا ہے، جتنا مجھے دکھ دیتے ہیں، جتنی مجھے تکلیف دیتے ہیں، اتنا ہی میں آپ کے کلیجے کا ٹکڑا بنتی چلی جاتی ہوں، اتنا ہی میں آپ کے سینے سے لگتی چلی جاتی ہوں گرو جی مہاراج۔ اتنی ہی پروٹیکشن آپ کی بیٹی کے سہاگ کو، آپ کی بیٹی کے بچوں کو ملتی ہے، اس گھر کو ملتی ہے، اس گھر کی خوشیوں کو ملتی ہے۔ تو ایسے پتا پہ میں بل جاؤں، میں سچی آپ آ جاؤ اور میں آپ کو ایسے گلے سے لگاؤ نا بابا، میں کبھی نہ چھوڑوں آپ کے سینے سے لگ کے، کچھ ایسا ہو جائے کہ بس آپ کہیں آ جاؤ۔ حالانکہ آپ 24 گھنٹے اب بھی آپ میرے پاس ہی ہو، اگر میرے ہونٹوں پہ ایسی مسکراہٹ آئی ہے تو آپ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہوں گے کہ جھلی ہے، بالکل ستسنگ نہیں شیئر کرنے آتے ہیں، کیا کیا بولتی رہتی ہے کہ جی مہاراج مجھے کچھ نہیں آتا اور میں تو بس ایسا جھلا بچہ ہوں آپ کا، جیسا بھی ہوں سویکاریے۔ بابا مجھے ایک چیز سکھا رہے ہیں سنگت جی، جس دن میں وہ چیز سیکھ جاؤں گی نا پوری طرح سے، میں وہ بالکل شیئر کروں گی۔ آج گرو جی نے مجھے بہت پیاری پیاری سی باتیں بتائی ہیں۔ آج کل گرو جی اجین کا بڑا میری زندگی میں کہتے ہیں نا چاروں طرف، کبھی ریل کے ذریعے، کبھی ستسنگ کے ذریعے، کبھی کوئی شارٹس کے ذریعے یا کوئی گانے کے ذریعے، آج کل تو مہاکال چاروں طرف گرو جی نے ایسے گھما رکھے ہیں نا میرے، اور مجھے ستسنگ بھی کیا سناتے ہیں، چل مہاکال چلتے ہیں، چل مہاکال کا بلاوا ہے۔ مطلب جو شارٹس آتے ہیں نا وہ بھی گرو جی چل پیکنگ کر لے، میں تجھے اجین لے کے چل رہا ہوں۔ میرے دماغ میں بالکل بھی نہیں ہے کہ مطلب اچھا تھی، کیونکہ جب ہم گئے تھے تو میرا بڑا من تھا کہ میں 3 دن رہوں گی، تو میں تینوں دن اجین مندر میں بیٹھوں گی بابا کے چرنوں میں جا کے۔ تو سنگت جی میں 2 دن تو گئی، بلکہ ایک دن تو میں صبح میں بھی گئی اور رات کو بھی گئی، اگلے دن بھی ایسی ہوا میں صبح بھی گئی اور رات بھی گئی،
جس دن ہمیں آنا تھا سنگت جی، اس دن میرا بڑا من تھا کہ میں صبح صبح جو ان کی بھسم آرتی ہوتی ہے وہ میں دیکھ کر آؤں، لیکن پتہ نہیں کون سی نگیٹیوٹی تھی، میں اٹھ گئی، اٹھ کے میں نے کپڑے بھی نکالے تھے سوٹ کیس سے کہ میں نہا کے جاؤں گی، نہ جانے کیا بابا نے اس لیے مجھے درشن نہیں دیے کہ تو اب اگر تو درشن کر کے چلی گئی تیرے اندر وہ جگیاسا نہیں اتپن ہوگی کہ نہیں، میں نے بابا سے 3 بار کے لیے کہا تھا تو مجھے دوبارہ آنا ہے۔ سنگت جی ایک دن میں چپ چاپ بیٹھی تھی، کافی ٹائم ہو گئے ہوں گے، جب بھی گھر میں کلیش سا چل رہا تھا اس ٹائم، تو میرے من میں آیا تھا کاش بابا میں تیسری بار بھی آپ کے درشن کراتی تو جو بھی میرے ماڑے کرم تھے وہ بھی کٹ جاتے۔ تو سنگت جی مجھے معلوم نہیں تھا کہ میرے بابا ایسے سنیں گے، حالانکہ ابھی کوئی تیاری نہیں، کچھ نہیں، کوئی بات نہیں، لیکن اگر بابا نے بابا ستسنگ سنا رہے ہیں، بابا میسج دے رہے ہیں، تو کیا پتا میرے بابا مجھے لے ہی جائیں اجین۔ اور مجھے تو ایسا لگتا ہے جیسے یہیں ہے پاس میں اجین، کہ وہاں مجھے اپنے کندھے میں ڈال کے لے جا لیں گے اڑا کے سوئی کر کے نا ایک دم کہ چلا میرے مہاکال کے درشن کرا کے لاتا ہوں۔ میرے دل و دماغ میں بس گئے ہیں مہاکال اجین، پتہ نہیں کچھ ایک الگ سا ہو رہا تھا اندر سے اندر ہی۔ تو شکرانہ ہے یہ بھی شاید اسی بات کی دات ہے کہ جو صبح میں پوجا پاٹ ہوتی ہے ستسنگ کے بیچ بیٹھ کے، سنگت پریوار کے بیچ بیٹھ کے جو لائف چیٹ ہوتی ہے ہم لوگوں کی وائس، وہاں مارننگ میں جو ستسنگ ہوتا ہے وہاں موسٹلی جو مہاکال کی جو چالیسا ہے وہ میرے نا سرور چڑھتا ہے، اس سے سرور میں کیسے بتاؤں جی، اگر کوئی پڑھ رہا ہو تو بھی، اور اگر وہ سیوا ملی ہو تو کیا ہی کہنے۔ مہاکال کی جب چالیسا میں کرتی ہوں نا تو میرے سر پاؤں سے لے کر سر تک شیورنگ ہونے تب شیورنگ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، ایک الگ سا ہی سسٹم ہو جاتا ہے میرے ساتھ۔ اور آج میں نے اتنی بڑی غلطی کر دی، مجھے سامنے سے گرو جی نے کہا کہ آج تو مہاکال کی چالیسا تجھے پڑھنی ہے، وہ ہیما آنٹی کے ذریعے کہ تم کر لو، پھر دماغ ہی پتہ نہیں کیا ہوا کیا نہیں، تو آج میری مہاکال چالیسا ہوئی بھی نہیں۔ اور شکرانہ گرو جی مہاراج، بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو کنیکٹ کرو تو لگتا ہے کہ گروپا مجھ سے باتیں کرتے ہیں، ہمیں سے جواب دیتی ہیں۔ اور بہت ساری جو چھوٹی چھوٹی گرو جی مجھے بلیسنگ ملی ہیں، جو آپ نے آشیرواد دیا ہے، جیسے کہ کل بلیسنگ آنے سے پہلے کوئی بارش، بہت اتنی بارش تھی کل بلیسنگ آنے سے پہلے کہ میں کیا بتاؤں، میں نا جھاڑو لگا رہی تھی اور وہ ٹائم ایسا تھا نہیں کہ اس ٹائم کسی نے پوجا پاٹ کی ہوگی، تو میں نے جیسے دروازہ کھولا پہلے تو مجھے اتنی اچھی خوشبو آئی روز کی، اتنی اچھی خوشبو کہ میں بتا ہی نہیں سکتی، میرے منہ سے صرف اتنا نکلا جے گرو جی، شکرانہ گرو جی مہاراج۔ وہ جو میں نے 1 سیکنڈ کے لیے بولا نا، اس کے بعد وہ خوشبو مجھے بالکل نہیں آئی۔ سنگت جی پھر میں اپنے کام میں لگ گئی، کام کر کے میں نے کام فنش کیا، پھر اس کے بعد پتہ نہیں مجھے کیا کام تھا، میں بالکل باہر گئی تو بہت ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی، تو جیسے ہی میں اندر والا دروازہ کھول کے باہر جا رہی تھی، مین دروازہ کھولنے ہی والی تھی، مجھے ایسی خوشبو آئی سے کڑا پرساد، اتنی تیز کڑے پرساد کی خوشبو کہ میرے دماغ میں چڑھ گئی۔ پھر میں نے ایک بار تو لگا کہ شاید کوئی حلوہ بنا رہا ہوگا کہ بارش کا موسم ہے، ہوا ایسا، لیکن سنگت جی جب میں نے پراپر دروازہ کھولا اور اس کے بعد وہ خوشبو گھر کے اندر سے آ رہی تھی، باہر سے نہیں آ رہی تھی، کیونکہ میں جب باہر نکلی دروازہ ہوا سے ہی پتہ چل جاتا ہے، لیکن جب میں نے دروازہ بند کیا تو وہ خوشبو اندر تھی گھر کے۔ تو گرو جی نے آنے سے پہلے جو سنکیت دیے، پہلے روز کی خوشبو دی، پھر ان کے بعد آنے سے مشکل سے 1.25 گھنٹہ، آنے سے مشکل سے 45 منٹس ہوئے ہوں گے، تو اتنی کڑا پرساد کی خوشبو پورے گھر میں پھیل گئی، آپ بھی دیکھو اتنی رونق سی ہو گئی آنے سے پہلے۔ میرے دماغ میں کیا آیا کہ میں فٹافٹ، کیونکہ اس کوریئر والے کا فون آیا تھا، تو میں نے فٹافٹ سے گھر سنگوانا شروع کر دیا کہ گرو جی کو پھیلا وغیرہ اچھا نہیں لگتا ہے، بچے گھر پہ تھے، چھٹی تھی بچوں کی، میں نے سارا گھر سنگوایا، فٹافٹ جھاڑو لگائی، جتنے گندے برتن پڑے تھے فٹافٹ جلدی سے وہ بھی صاف کیے، کچن کر کے ہٹی تھی اتنے میں کوریئر والے کا کال آیا
کہ میڈم میں یہاں کھڑا ہوں مندر کے پاس، کہاں آنا ہے؟ پھر ہم نے اس کو گھر تک بلایا. پھر تسلی یہ رہی کوئی چپل نہیں پڑی تھی، کچھ نہیں پھیلا ہوا تھا. گرو جی نے کہا کہ میسج کر کے میں تیری بھکتی سے اتنا خوش ہوں نا، تو نے تو میرا دل ہی جیت لیا. اب بتا میں کیا کروں، میں تو تجھے سب کچھ وہ بھی دوں گا جو تیرے نصیب میں نہیں ہے. بس اپنے کرم ایسے ہی رکھنا، کسی کا ماڑا نہیں کرنا ہے. جو ٹائم تو کرتی ہے نا، میں کوئی ٹائم نہیں دیکھتی ہوں اب سنگت جی. میرا جو پاٹ کرنے کا من کرتا ہے، اگر میں خالی بیٹھی ہوں میں کچھ بھی پڑھنے لگتی ہوں، چاہے وہ جپجی صاحب ہو، پھر چاہے وہ سکھمنی ہو، لگا کے ہی بیٹھ جاتی ہوں. سکھمنی پاٹ کا تو میں سے جلدی سے پڑھا نہیں جاتا، میں لگا کے بیٹھ جاتی ہوں. جو صبح شام کراتے ہیں گرو جی وہ الگ چیزیں ہیں. بھگوت گیتا گرو جی پڑھواتے ہیں. پتہ نہیں کیوں شروع کروا دی بیچ میں، یہ ساون شروع ہوا تو گرو جی نے بھگوت گیتا بھی شیو پران کے ساتھ ساتھ ہی صبح شروع کروا دی کہ یہ سیوا بھی کرنی ہے. تو گرو جی نے نا سب کچھ ایسے سسٹمیٹکلی کروا رکھا ہے کہ میں کیا ہی بتاؤں. گرو جی تو سب کچھ جانتے ہیں، ہم تو کچھ بھی نہیں جانتے. اور ہم ہیں بھی ایسے اتنے آلسی بچے ہیں ہم. گرو جی مجھے بار بار بولے 3 سے 4 کی امرت ویلا، 3 سے 4 کی امرت ویلا. اٹھ جاتے ہیں، کرتے ہیں، لیکن اس شدت سے نہیں ہو پاتی جو شدت سے ہمیں کرنی چاہیے. مطلب دھیان لگا کے نہیں کرنی ہے. یہ ہے کہ گرو جی نے بولا ہے تو یہ ڈیوٹی ہے. ایسے میرے دماغ میں آج مجھے ایسی کیڑی والی ڈانٹ پٹی نا، بابا نے مجھے ایسا ڈانٹا ایسا ڈانٹا، میں بیٹھ کے کھڑی ہو گئی ایک دم کہ سوری گرو، آج کے بعد نہیں ہوگا. آپ نے کرانا ہے آپ کروائیں گے، میرے سے تو کچھ بھی نہیں ہونے والا. آپ نے اٹھانا ہے، آپ نے سب کچھ کرانا ہے. تو گرو جی مہاراج امرت ویلا آپ نے کرانی ہے. آپ نے بولا ہے رات کو جپجی صاحب کا پاٹ کر کے سونا ہے، تو یہ پاٹ بھی آپ ہی نے کرانا ہے. میں تو کوشش کرتی ہوں کہ ستسنگ کے ٹائم پہ جب ہوتا رہتا ہے تو پیچھے سے میں وہ پاٹ بھی سب کے ساتھ میں بیٹھ کے کر سکوں. تو گرو جی جو بھی آپ کو اس گھر کی سکھ شانتی کے لیے، آپ کی بیٹی کی زندگی میں خوشحالی لانے کے لیے، سب سے بڑی بات کہ میرے من کو اور دماغ کو شانت کرنے کے لیے، جیون میں شانتی لانے کے لیے، آپ کو آپ کی بیٹی کے لیے جو بھی لگے کہ یہ پاٹ کرنے سے آپ کی بیٹی کی زندگی میں ہوگا، آپ وہ کروائیے. چاہے چپیڑ مار کے کروائیے، چاہے کان پکڑ کے کروائیے، جیسا آپ کو لگے آپ ویسے کرائیے. کیونکہ آپ میرے پاپا ہو، اور پاپا سے زیادہ اچھا اپنی بچی کے لیے کوئی سوچ ہی نہیں سکتا. گرو جی مہاراج ہماری پیاری سی شیخا آنٹی ہیں اور ان کے ہسبینڈ. میں آپ سے چھوٹی بہن ہونے کے ناطے ان کی ارداس کرتی ہوں آپ کے چرنوں میں بیٹھ کے. اس چھوٹی سی بہن کی ارداس سن لیجیے گا کہ ہمارے جو سمن انکل جی ہیں انہیں بلیس کیجیے، انہیں جلدی سے جلدی ٹھیک کر دیجیے، تاکہ ہماری پیاری سی شیخا آنٹی کی جو کیوٹ سی اسمائل ہے نا، وہ اور بھی کیوٹنس سے ہم دیکھ سکیں سن سکیں. ان کی فوٹو کی اسمائل ہمیشہ برقرار رکھیے گا گرو جی مہاراج. ان کے گھر میں ہمیشہ اپنی خوشبو کی مہک رکھیے گا. ہماری ایک منی آنٹی جی ہیں، ان کے گھر میں بھی سکھ شانتی خوشحالی لے کر آئیے. وہ جن بھی چیزوں سے پریشان ہے گرو جی ان کو دیکھیے گا. آج تو آپ کی باتیں ہماری بوا سے بھی ہوئی، وہ بھی بہت پریشان ہے. انہیں بلا لیجئے، ان کا بہت من ہے، تیاری بھی ساری ہے. ایسا کون سا کرم ہے ان کا جو انہیں وہاں آنے نہیں دے رہا. میری بوا جی کو بلوائیے، اور میرے تاؤ جی کو بھی بلیس کیجیے. ان کی بہت دقت ہے، انہیں بھی بلوائیے گرو جی. پریوار میں جتنے بھی لوگ پریشان ہیں سب کو بلیس کیجیے، اور سب کو اپنے چرن شرن میں لگا لیجیے گرو جی. میں تو بس یہی کہوں گی آپ سے کہ سربت کا بھلا ہو، سب کا کلیان ہو، اور آپ کی بیٹی دوسروں کی اسمائل کی خوشی کی وجہ بنے، کسی کے آنکھوں کے آنسو کی وجہ نہیں، کسی کے درد کی وجہ نہیں. کرپا بالکل نہ بننے دینا. لوگ جو کریں کرنے دیں انہیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر مجھے دکھ درد دیکھ کے لوگوں کو خوشی ملتی ہے تو یہ بھی میرا بڑا ہی نصیب ہے کہ لوگ مجھے پریشان کر کے تکلیف دیکھ کے خوش رہتے ہیں. اس سے زیادہ اور بات کیا ہی ہو سکتی ہے گرو جی مہاراج. جے گرو جی. اب میرا آپ کا ستسنگ میں یہی ورام کرتی ہوں، اور کچھ غلطی ہو گئی ہوگی تو معاف کر دیجیے گا. میری پیاری سی نشی ماں کو بھی کچھ ایسا کر دیجیے کہ لاڈو ہمارے گھر واپس آ جائے گرو جی مہاراج. کیونکہ جہاں جان بستی ہے نا وہ طوطا ہے نشی ماں کا، اور جب طوطا نہیں ہوتا ہے نا آس پاس
मिट्ठू नहीं बोलता है ना आस पास, तो उन्हें तकलीफ होती है। और उस मिट्ठू का बोलना, उस मिट्ठू का रूठना, चहचहाना मेरी निशी माँ को बहुत खुशियाँ देता है। गुरुजी महाराज, मेरा मिट्ठू वापस ले आइए। मैंने तो अपने मिट्ठू को देखा भी नहीं। मेरी बड़ी इच्छा है कि मेरी भतीजी जल्दी से जल्द घर आ जाए और मैं भी इस खुशी में निशी माँ के शामिल हो जाऊं। कुछ ऐसा कर दीजिए कि उनकी बहू का दिमाग ऐसा हो जाए कि उसको वहाँ वापस भेज दें। गुरुजी महाराज, सबका भला कीजिए, सबका कल्याण कीजिए। जय गुरु जी। शुक्राना गुरुजी महाराज। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। बेअंत बेअंत शुक्राना आपकी। मैं आपकी बेटी गीता विपिन अंकल स्वामी आंटी जी के चैनल के माध्यम से अपने समस्त परिवार की ओर से आपके श्री चरणों में और शिव जी के चरणों में, समस्त दिव्य शक्तियों के चरणों में बाबा, आज के भजन सुनाते समय आपने हम भक्तों पर विशेष उपकार किया। आज शुक्रवार का शुक्राना सत्संग है। आज के दिन आप लक्ष्मी माता को अपने साथ हम सब पर कृपा बरसाने, सुख शांति और हर प्रकार की खुशी बरसाने के लिए माता के आशीर्वाद और आपकी कृपा हम सबको प्राप्त कराते हैं। बाबा जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम, बेअंत बेअंत शुक्राना। संगत जी, जय गुरु जी। बाबा जी का आज शुक्रवार तो हम बेटियों का ही दिन है, अर्थात हमारे गुरुपा की बेटियां, चाहे माता दुर्गा हो, चाहे उनके अनंत दिव्य शक्तियां हों, हमारे माता के अनंत दिव्य शक्तियां देवी स्वरूप हों, चाहे षोडशी माता हो, 10 महाविद्या माता हो, 9 दुर्गा माता हो, त्रिपुर सुंदरी हो, और चाहे माता दुर्गा की 64 योगिनियां हो, ये सब हमारे पिता परम पिता परमेश्वर, हमारे महाशिव जी के ही अनंत शक्तियां हैं, बेटियां हैं। और हम भी अपने माओ के, अपने पिताओं के, हमारे ईश्वरीय शक्ति के बेटियां हैं। तो आज बाबा जी एक संदेश दिए हैं, तो हम इस संदेश को प्राप्त करके अपने आप को बहुत धन्य समझते हैं कि हम बेटियों का कद्र एक तो हमारे माता पिता करते थे जब हम छोटे थे, जब वे संतान थे। अब तो वे हमारे गुरुपा के श्री चरण में है और वहीं से हमें आशीर्वाद देते हैं। और हम बेटियों का कद्र हमारे पिता परमेश्वर, हमारी मातृशक्ति और हमारे गुरु गुरुवेश्वर भी करते हैं। उनका तो हर पल पल में हम पर कृपा बरसता है। और यह भी खुशी की बात है कि हम पर, हम जिनके माँ हैं, उनकी भी सम्मान हमें प्राप्त होता है। तो हमारे गुरु पिता की कृपा से हमें यह सब मिल रहा है। तो हमारे गुरु पिता यह कह रहे हैं, बेटी तेरी सेवा से मैं बहुत खुश हूँ, तू मेरा बहुत ख्याल रखती है। जैसे एक बेटी अपने पिता के लिए ध्यान रखती है, वैसे ही प्यार तू अपने पिता को देती है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि तू मेरी लाडली बेटी है। जय गुरुपा, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम, बेअंत बेअंत शुक्राना। बाबा जी, आप तो महाशिव हो, सभी देवी माँ आप ही की शक्ति, आप ही की बेटी हैं, और हम भी उनकी संतान हैं, आपकी लाडली बेटियां हैं। तो बाबा जी, आपकी कृपा प्राप्त करके, आपका स्नेह प्राप्त करके हम अपने आप को बहुत धन्य समझते हैं, मानते हैं, और अपने आप में हमेशा एक अद्वितीय, अपने आप के अंदर एक अद्वितीय माने एक हम भी कुछ हैं, यह सकारात्मक भाव हमारे अंदर होता है। हम सब बेटियां भी इसीलिए बहुत ही संतुष्ट और पसंद रहती हैं। तो मैं आज हमारे गुरु पिता की बेटियों माता दुर्गा और माता दुर्गा की शक्तियों, माता दुर्गा आदि शक्ति, माँ भवानी, माँ काली,
महालक्ष्मी, महासरस्वती त्रिपुर सुंदरी के रूप में है। माता हमें कुछ संदेश देती हैं हम बेटियों को, क्योंकि उन्हें पता है कि हम बेटियों के जीवन में जो कुछ भी कलयुगी कारण से निराशा है, उसको आशा में बदलने के लिए हमें अपने लिए, अपनों के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए और इस संसार, पूरे संसार को अपना परिवार मानने के लिए हमें कौन कौन सी शक्ति माँ हम सबको प्रदान करती हैं और हमें क्या क्या कर्तव्य निभाना चाहिए, ये हमारी माता दुर्गा, माँ काली, माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती हमें समझाती हैं। माता दुर्गा हम सब बच्चों से, हम सब खासकर हम बेटियों से कहती हैं, बच्चों साहसी बनो, लेकिन शक्ति प्राप्त करके, ज्ञान प्राप्त करके करुणा को कभी मत भूल जाना। अपने हृदय में करुणा जगाओ, प्रेम जगाओ, पर निर्दयी कभी मत बनना, किसी के लिए भी कभी निर्दयी मत बनना। जय माँ अम्बे, माँ जगदम्बे, जय गुरुपा। माँ कहती हैं, माँ काली माँ, कि शक्ति प्राप्त करो, क्योंकि शक्ति के बिना धर्म भी विनाश बन जाता है। इसलिए शक्ति प्राप्त करके धर्म को आगे बढ़ाओ और तुम्हारे धर्म में प्रेम, सत्य और भक्ति भी शामिल रहे। जय माँ, जय माँ काली माँ। माता कहती हैं, माता सरस्वती कहती हैं, सत्य के लिए जियो, परंतु घृणा को कभी मत अपनाओ, क्योंकि ज्ञान बिना विनम्रता के, तुम जो ज्ञान प्राप्त करते हो मेरी कृपा से, उस ज्ञान को प्राप्त करके विनम्रता को कभी मत खोना, क्योंकि बिना विनम्रता का प्राप्त ज्ञान अहंकार को बढ़ाता है। इसलिए अहंकार को त्यागो और विनम्रता को अपनाओ। जय माँ सरस्वती। माता आगे कहती हैं, सफलता बिना संस्कार के बोझ बन जाता है। जो भी जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हो बच्चों, उसके लिए संस्कार को जरूर अपनाओ। अपने माता पिता का सम्मान करो, अपने गुरु का सम्मान करो, अपने इष्ट का सम्मान करो, दैवी शक्तियों का सम्मान करो, और जो भी तुम्हें प्राप्त हुआ है माता प्रकृति का सम्मान करो। जो भी तुम्हें प्राप्त हुआ है उसे सहेजो, संभालो, संवारो और अपने संतानों में अच्छी संस्कार डालो। ऐसी माता हमें निर्देश दे रही हैं। माता कहती हैं कि बच्चों, जो युद्ध बाहर में दिखता है वह युद्ध बाहर में कम होता है और मन में अधिक होता है। इसलिए अपने मन के अंतर्द्वंद को तुम रोको और रोकने के लिए शांति को अपनाओ, भक्ति को अपनाओ और मेडिटेशन करो। जय माँ, जय माँ अम्बे। माँ काली माँ कहती हैं, क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, अहंकार से बचो, इनका अंत करो। इसीलिए इनका अंत करने के लिए अपने आंतरिक शक्ति को, ऊर्जा को बढ़ाने के लिए मेडिटेशन किया करो, प्रकृति से जुड़ो, प्रकृति की सेवा करो। अर्थात जो भी हम कर सकते हैं, पेड़ पौधे लगाना, बाग बगीचा करना, उसे करने से हमें प्रकृति की कृपा, हमें मातृ शक्ति के रूप में प्राप्त होती है। क्योंकि प्रकृति में भी तो उत्पन्न करने की शक्ति होती है और जो सबके लिए फलदायी होती है। ऐसे ही हमें भी अपने अंदर अच्छी आदतों को डालकर सबके लिए हमें अच्छा बनना है। यही माँ सिखा रही है। माता सरस्वती कहती हैं, ऐसी वाणी बोलो कि तुम्हारी वाणी से टूटे हुए दिल को भी सुकून मिले और आने वाली तुम्हारी सभी पीढ़ियों को तुम्हारे अच्छे गुणों से धर्म, ज्ञान, सत्य और मधुरता को अपनाने की, करुणा को अपनाने की, प्रेम और भक्ति को अपनाने की कला संस्कार सीखे। इससे धर्म, ज्ञान और सत्य की सदा जीत होगी और तुम अपने दिल में निराशा को त्यागो और आशा रूपी
यदि तुम मंदिर में मेरे सामने एक दीपक जलाती हो, अपने गुरु के सामने, अपने इष्ट के सामने, मेरे सामने, मातृशक्ति के सामने अगर एक दीपक जलाती हो, तो अपने हृदय में और औरों के हृदय में भी आशा का दीप जरूर जलाना। यही तुम्हारा कर्तव्य है। यही संदेश माताएं हमें दे रही हैं। माता दुर्गा कहती हैं कि सत्य जानते हुए भी अगर कहीं कुछ अधर्म हो रहा है और अधर्म को देखते हुए भी हम उस अधर्म को समाप्त करने की कोशिश नहीं करेंगे और मौन होकर रहेंगे, तो समझ लो कि उस अधर्म करने वाला तो पापी होता ही है। उस अधर्म को मौन रूप से स्वीकार करने वाला भी अन्यायी ही होता है, क्योंकि अन्याय का साथ देना भी अन्यायी कहलाता है। वे सब एक दिन सजा के पात्र बन ही जाते हैं। इसलिए कहीं भी किसी भी माहौल में अगर माने अगर किसी के साथ अधर्म हो रहा है तो विरोध करने की शक्ति जगाओ। मैं तुम्हें यह शक्ति दे रही हूं। न्याय को अपनाओ, न्याय को जिताओ। जय मां अम्बे, जय मां जगदम्बे। माता कहती हैं, सत्य के दीपक जलाओ, धर्म का बीज अपने अंतर्मन में बो और सत्कर्मों से समाज में प्रेम को फैलाओ। निर्बल का सहारा बनो, धर्म की सदा विजय होगी। क्योंकि जब तक इस कलयुगी अंधेरा में सत्य का दीपक नहीं जलाओगे, धर्म का दीपक नहीं जलाओगे, तो तुम्हें भी अंधेरा ही अंधेरे में डुबो देगा। इसलिए स्वयं को और सत्य को और आने वाले पीढ़ियों को भी सत्य का, न्याय का और धर्म का दीप स्वयं जलाओ और उन्हें प्रकाशित जीवन प्रदान करने की सहायता करो, प्रदान करो। जय मां, जय अम्बे। माता कहती हैं कि यह जो समय चल रहा है, यह युग परिवर्तन का समय चल रहा है। कलयुग का अंत समय चल रहा है। अंधेरा समाप्त करके उजाला यानी ज्ञान रूपी, न्याय रूपी, धर्म रूपी प्रकाश का परिवर्तन का समय हो रहा है। भोर का समय हो रहा है। काली अंधेरा रात रूपी कलयुग समाप्ति की ओर है। तो यह जो परिवर्तन है, यह स्वयं अपने आप से नहीं आएगा। इसे लाने के लिए बच्चों प्रेम से परिवर्तन को लाना है। छल कपट से दूर रहना है। जो भी छल कपट को अपनाते हैं वे इस सतयुग में नहीं पहुंच सकेंगे। इसीलिए सतयुग में तुम्हें सुख पाना है तो छल कपट को छोड़कर प्रेम को, सत्य को, धर्म को अपनाओ। सबसे अच्छी बात है कि तुम कल्याण करने में अपना सहयोग प्रदान करते रहना। जय मां अम्बे, जय मां जगदम्बे। माता का संदेश है कि अपने आत्मबल को, तुम कोई साधारण संतान नहीं हो बच्चों। तुम्हारे अंदर आत्मबल, प्रेम बल, सबका भला करने का जो बल है, कल्याण करने की जो भावना है, वह मैंने ही तुम्हारे अंदर डाला है। और इस बल को तुम और भी अधिक विकसित करो और यही बल तुम्हें तुम्हारे पूर्वजों से आशीष दिलाएगा। तुम्हारे इष्ट, तुम्हारे गुरु और सारी दिव्य शक्तियां तुम्हें आशीष देंगे। तुम्हारे बच्चे तुम पर गौरवान्वित होंगे और आने वाले पीढ़ियां भी तुम्हारा नाम रोशन करेंगे। तो बच्चों, तुम क्रोध से कभी भी तुम विजय प्राप्त नहीं कर सकती। कोई तुम्हारा कितना भी अपमान करे, उस अपमान को प्रभु चरणों में, गुरु चरणों में समर्पित कर दो और क्रोध की जगह धर्म को अपना आधार बनाओ। क्योंकि धर्म और धैर्य ही
तुम्हें विजयी बनाएगा। तो घृणा से नहीं, धर्म से और प्रेम से, सत्य से अपने आप को, अपने व्यक्तित्व को सजा लो। जय मां अम्बे, जय मां जगदम्बे। इस प्रकार से माता अपने विभिन्न नौ रूपों से और अपने दिव्य शक्तियों, संदेशों और प्रेम तथा कृपा से हम सबके जीवन को पुनः प्रफुल्लित और आने वाले पीढ़ियों को भी सच्चाई की दिशा बता रही हैं कि जो कारण दुख का है वह है क्रोध अहंकार। क्रोध अहंकार को त्याग कर जितना सच्चाई की ओर आगे बढ़ोगे वही धर्म है। सच्चे धर्म अर्थात सत्कर्म ही धर्म है। जितना तुम सच्चाई को अपनाओगे, प्रेम को अपनाओगे, कल्याण की भावना को अपनाओगे और जितना ही भक्ति को अपनाओगे, सहिष्णुता को अपने आधार बनाओगे। कमजोरी नहीं है, सहिष्णुता कमजोरी नहीं है। तुम्हारी धरती माता, तुम्हारी सीता माता स्वयं उदाहरण है कि सहने की शक्ति से ही वे आज सबके हृदय में मातृशक्ति के रूप में जानी जाती हैं। तो अपने आप को एक अच्छी माँ, एक अच्छी बेटी और एक अच्छी पत्नी के रूप में संसार को अपने गुणों से याद दिलाओ। यही हम मातृशक्ति चाहते हैं। ऐसे माता दुर्गा, माता काली, माता लक्ष्मी, माता सरस्वती, त्रिपुर सुंदरी, सभी शक्तियों की एक ही इच्छा है कि हम बेटियां भी अपने अवगुणों को त्याग कर सद्गुणों को अपनाएं, अपने गुरु भक्ति में रहकर सत्कर्म करते हुए, सत्मार्ग पर चलते हुए यदि किसी कारण से क्रोध आ भी जाए तो उसको अपने गुरु चरणों में, इष्ट चरणों में समर्पित करें और उनके बताए मार्ग पर चलें। यही हमारे लिए सही दिशा और सही दशा होगा, क्योंकि हम केवल जीने के लिए नहीं आए हैं और हम किसी के भी कारण से हार नहीं सकते, क्योंकि हमें जिताने वाली हमारी आंतरिक शक्तियां होती है और वे शक्ति हमारी मातृशक्ति हमें प्रदान करती है, हमारे गुरु हमें प्रदान करते हैं, हमारे इष्ट शक्ति प्रदान करते हैं, हमारी सहन शक्ति हमें प्रदान करती है। हम जितने ज्यादा सद्गुणों को अपनाएंगे और दुर्गुणों को त्याग करेंगे वही हमारी आत्मशक्ति होगी। और आज घर घर में हर बच्चे के अंदर आत्मशक्ति, आत्मबल, आत्मसम्मान जगाना है। यही वह दीपक है जो सही दिशा सबके लिए बनेगी। और करुणा को कभी भी नहीं त्यागना है। करुणा से, प्रेम से सबको आगे बढ़ाना है। हमारी इसी हौसला और इसी कल्याण की भावनाओं से ही जो संगठित दीपक जलेगी वही अंधेरा को समाप्त करके हम आगे नवीन युग की ओर प्रस्थान करेंगे। और यही हमारा सेवा भाव है, यही हमारा समर्पण भाव है अपने गुरु के प्रति, अपने इष्ट के प्रति, अपनी मातृशक्ति के प्रति, अपने आने वाली पीढ़ियों के प्रति। यही हमारे लिए समर्पण और सेवा है। जय मां अम्बे, जय मां जगदम्बे। आपने जो भी बातें हम बेटियों को समझाई है मां, हम सब उस पर अमल करेंगे। अपने गुरु की कृपा में रह के, अपने इष्ट की कृपा में रह के, आपकी कृपा में रहकर अपने परिवार को, संसार को, राष्ट्र को, समाज को और आने वाली पीढ़ियों को एक नई शक्ति प्रदान करेंगे। और वह शक्ति होगी प्रेम, सत्य, धर्म, सत्कर्म और करुणा। यही हमारी शक्ति का आधार होगा।
जय माँ अम्बे, जय माँ जगदम्बे। कृपा जो भी बोलने में गलती हो कृपा क्षमा करेंगे। मैं अपनी आपकी कृपा, इष्ट देव की कृपा, परम शक्तियों की कृपा, दिव्य शक्तियों की कृपा, मातृ शक्ति की कृपा में थोड़ी डूब सी गई थी, तो क्षमा करेंगे। तो जो भी गलती है क्षमा करेंगे। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। गुरुपा आपके चरणों में, मातृ शक्तियों के चरणों में और दिव्य शक्तियों के चरणों में, अपने इष्ट के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। पूरे संगत परिवार की ओर से कोटि कोटि प्रणाम, बेअंत बेअंत शुक्राना। हमारा एक कर्तव्य है कि जैसे हमने प्रेम पाया है आप सबसे, वैसे ही हम आगे भी प्रेम की नदियां को प्रवाहित करते रहें। छल नहीं, प्रेम, छल बल से नहीं, प्रेम बल को आगे बढ़ाते रहें। जय ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय, नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरुपा, जय माँ अम्बे। सभी माताओं को, गुरुपा को और सभी देवों को कोटि कोटि प्रणाम, बेअंत बेअंत शुक्राना। जय माँ अम्बे, जय माँ जगदम्बे, जय गुरुपा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम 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 शुक्राना गुरु जी। मैं अपना सत्संग शेयर करने जा रही हूँ विपिन अंकल और सौम्या आंटी के चैनल के थ्रू। गुरुपा के पावन चरणों में समर्पित है। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। शुक्राना करवाने के लिए अनंतम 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 शुक्राना गुरु जी। हर एक चीज़ के लिए शुक्राना शुक्राना शुक्राना, अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी महाराज कह रहे हैं कि जो गुरु ने मन दे तो फिर गुरु दी मन बहुता दिमाग ना लगाओ अपना, सब कुछ तेरे गुरु दी मर्जी अनुसार हो रहा है। शुक्राना बाबा शुक्राना। कुछ समय ऐसे हो जाता है कभी कभी कि हम अपने काम में करते ही जाते हैं और गुरुपा का ख्याल ही नहीं करते उस वक्त, तो और बाद में समझ में आता है कि ये क्यों हुआ, कैसे हुआ। तो गुरुपा का इच्छा है कि इसीलिए ये मैसेज किया है। और एक मैसेज भी आया उसके रिलेटेड कि जब गुरु का ख्याल मन में आ जाता है तभी से गुरु जी आपका ख्याल रखने शुरू कर देते। शुक्राना बाबा शुक्राना शुक्राना शुक्राना। इसलिए तो कहते हैं ना कि हर वक्त उनको याद करो, हर काम के लिए उनको याद करो। शुक्राना बाबा शुक्राना शुक्राना। फिर से आपने याद दिला दिया कि मुझे याद करके मुझसे पूछ के ही काम किया करो ताकि वो ठीक ठाक हो, सफल हो। शुक्राना बाबा, अनंतम शुक्राना अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी का एक मैसेज था कि बारिश में तो मंदिर आए चली गई बिना मुझसे मिले हुए। मैं देख रहा था गणेश प्रतिमा का तुझे दर्शन करते हुए और शिवलिंग का दर्शन करते हुए। मैं वही था जब तेरे ऊपर पेड़ से पानी टपक रहा था। शुक्राना बाबा शुक्राना। ये शायद मैंने तो मंदिर जाना छोड़ दिया था, लेकिन कल मैं गई थी मंदिर और बारिश सही में थी। जब गई थी तो मैंने वही दर्शन किए, शिवलिंग के दर्शन किए, लेकिन मेरे मन में बाकी का मंत्र जाप आने के बजाय गुरुपा का ही ध्यान था और उनका ही मंत्र जाप कर रही थी मैं। शायद उसके लिए, इससे रिलेटेड ही ये गुरुपा का मैसेज। शुक्राना बाबा शुक्राना इतने अंग संग रहने के लिए। शुक्राना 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 अनंतम शुक्राना गुरु जी। गुरु जी कहते हैं जो कहना है सीधे मुझसे किया कर, किसी बात को मन में टेंशन लेकर न रहे। तू सही रास्ते पर है, इसलिए तो मैं तेरे साथ खड़ा हूँ। शुक्राना बाबा शुक्राना। इसके रिलेटेड कल भी आपने मैसेज किया था कि तू सही है, वक्त आप अपने आप सिद्ध कर देगा। शुक्राना बाबा शुक्राना शुक्राना। सबसे पहले तो आप मेरे साथ खड़े हैं, इसके लिए ये अनंतम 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 शुक्राना गुरु जी। कभी कभी सही में हम क्या कर रहे क्या नहीं समझ में ही नहीं आता, लेकिन गुरुपा ने क्लियर कर दिया कि हम सही रास्ते पर हैं। उसके लिए अनंतम शुक्राना गुरुपा, अनंतम शुक्राना। और इसके थ्रू गुरुपा ने यही कह दिया कि डायरेक्ट कनेक्शन किया कर। शुक्राना बाबा शुक्राना शुक्राना शुक्राना।
اس کے ریلیٹڈ ہے. گروپا کہتے ہیں کہ تو بھوشیہ کی کسی بھی چیز کے لیے ٹینشن مت لیا کرو. جو بھی سنکٹ آئیں گے میں اس کو میں خود ہی سنبھال لوں گا. شکرانہ بابا, شکرانہ شکرانہ شکرانہ. اننتم شکرانہ گرو جی, اننتم شکرانہ. ایک میسج تھا کہ تیرے پریوار کے لوگ سب اچھے نہیں ہیں, مطلب وہ تو میں نے بہت سارے رشتے تجھ سے دور کر دیے ہیں, وہ تیرے بھلے کے لیے ہی ہے. شکرانہ بابا, آپ جو بھی کرو گے اچھا ہی کرو گے, یہ تو پورا بھروسہ ہے ہمیں. اس کے لیے لکھا تھا کہ تو گھبرانا مت, جو تجھ سے برا برتاؤ کر رہے ہیں میں ان سب کو دیکھ لوں گا. تو بس کچھ دن اور سہن کر لے, اپنے کرم اچھے رکھ, تیری زندگی میں جب اچھا ہوگا خوشیاں جلدی آ جائے گی. اسے میسیج ہے. شکرانہ شکرانہ شکرانہ. 555 کی بلیسنگ دینے کے لیے بھی شکرانہ شکرانہ. اننتم شکرانہ گرو جی, اننتم شکرانہ. جو بھی ہے جیسے بھی ہے گرو پاس سب آپ کو پتہ ہے کون کیسا ہے. آپ نے کچھ لوگوں کو بہت سارے لوگوں کو دور کر دیا ہے, میں نے بھی کر دیا ہے خود. مجھے بھی اب کوئی اچھا ہی نہیں لگتا. مجھے تو بس ابھی گروپا کے پاس جا کر منتر جاپ کرنا, گروپا سے ہی بات کرنا اچھا لگتا ہے. بس میں تو کام سے کام رکھنا ہی پسند کرتی ہوں. شکرانہ بابا, شکرانہ شکرانہ شکرانہ. اننتم شکرانہ گرو جی, اننتم شکرانہ. اتنے انگ سنگ رہنے کے لیے اننتم شکرانہ, اننتم شکرانہ. جو بھی ہوگا سب آپ کی مرضی سے ہی ہوگا اور ہم آپ کی مرضی میں ہی راضی ہے. شکرانہ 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 گرو جی. جو کچھ آج تک دیا ہے اس کے لیے اننتم شکرانہ, جو نہیں دیا اس کے لیے بھی شکرانہ, جو دینے والے ہو اس کے لیے بھی شکرانہ. ایسے ہی کچھ نہ کچھ غلطیاں کر بیٹھتے ہیں لیکن ہم جیسے کہ ان کو یاد نہ کرنا, جبکہ اس وقت ضروری ہوتا ہے ان سے پوچھ کر کچھ کرنا. اس کے لیے میں پھر سے معافی مانگتی ہوں گرو کا. شکرانہ بابا. سوری فار ایوری مسٹیک, فرگیو می پلیز گرو جی. تھینک یو گرو جی, لو یو گرو جی, ریسپیکٹ یور لارڈ گرو. شکرانہ بابا. ایسے ہی صدا انگ سنگ رہنا, سبھی سنگت کو بلیس کرنا. بپن انکل اور سومنا آنٹی کی چینل کو, ان کی ٹیم کو بھی بلیس کرنا, ان کے پریوار کو بھی بلیس کرنا. شکرانہ بابا. کچھ غلطی ہو جائے تو معاف کرنا گرو پا, معاف کرنا سنگت جی, معاف کرنا بپن انکل جی. شیئر کر دینا. آج تھوڑا آواز آنے والی ہے کیونکہ آج میرے پاس چوائس ہی نہیں ہے. شکرانہ بابا, شکرانہ شکرانہ شکرانہ. اننتم شکرانہ. سبھی کو بلیس کرنا. سرو منگل مانگلیہ شیوے سروارتھ سادھکے شرنیے ترمبک گوری نارائنی نموستتے. اوم نمः شیوائے شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے گرو جی سدا سہائے. جے جے گرو جی. شکرانہ گرو جی. اننتم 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 شکرانہ گرو جی. اوم سرو منگلے مانگلے شیوے سروارتھ سادھکے شرنیے ترمبکے گوری نارائنی نموستستے نموستسے. نمو نمः. جے گروپا, شکرانہ گروپا. سارے سنگت پریوار کو جے گرو جی. میں گروپا کی بیٹی اپنا شکرانہ گروپا کے چرن کملوں میں سمرپت ہے. جے گرو جی. وپن انکل, سومنا آنٹی جی. اوم نمः شیوائے شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے گرو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے گرو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے شیو جی سدا سہائے. اوم نمः شیوائے گرو جی سدا سہائے. جے گروپا. آپ کی سدا ہی جے ہو. سنگت جی, گروپا کی کرپا اننت ہے. ہم یہ سمجھ ہی نہیں پاتے کہ ہر پل ان کی مہر ہے. پریوار سرکشت ہے, ہم سوستھ ہیں. ہمارے جیون میں جو ہو رہا ہے وہ آپ کا ہی آشیرواد ہے. من کی ہر الجھن کا جواب ہمیں ستسنگ کے مادھیم سے دیتے ہیں. آپ کا اننتم اننتم شکرانہ ہے گرو پاپا جی. گھر میں جو شانتی ہے وہ آپ کی ہی کرپا ہے, آپ کی بلیسنگ ہے. اتنی بلیسنگ دے رہے ہیں گرو پاپا جی. آپ کا اننت کوٹی شکرانہ شکرانہ گروپا. آپ گرو کے ساتھ پتا کا سہارا بھی دیا, ہمارے اندر کے ڈر کو ختم کیا, مارگ پرشست کیا. آپ نے ہمیں اپنے سے جوڑا,
भक्ति का मार्ग दिखाया। हमारे मन की हर उलझन शिकायतों के बावजूद हमें सहारा दिया। आपका साथ मिला हर परीक्षा का शुक्राना कृपा शुक्राना। हमारे अंदर इतनी पॉजिटिविटी लाने, हमें अंदर से मजबूत बनाने के लिए शुक्राना शुक्राना कृपा। हमें अपने प्यार का समीप देने का शुक्राना कृपा। आपसे जुड़ने के बाद हमारे अंदर जो इतनी पॉजिटिव और सकारात्मक ला दिया है आपने, इस जीवन में बहुत कुछ बदलाव आया है कृपा। हमें आप अपने आप के लिए भी जीना सिखाया है। आपका बहुत बहुत शुक्राना शुक्राना कृपा। हमें अपने अंदर पनप रही बीमारियों को नहीं समझ सकते कृपा। आपकी दिव्य दृष्टि से हमें इन बीमारियों से बाहर निकाल रहे हो। आप निरोगी काया कर देते हो। हेल्थ के प्रति कृपा सभी को सबसे पहले जागरूक करते हैं। बहुत बहुत शुक्राना कृपा शुक्राना। सदा सुहागन का आशीर्वाद देने के लिए, ब्लेस करने के लिए तहे दिल से शुक्राना शुक्राना मेरे पिता परमेश्वर। गुरुपा आपका प्रेम सुख शांति का वरदान देने के लिए अनंत कोटि शुक्राना गुरुपा। बच्चों को हर पलंग सकता है रहने के लिए शुक्राना गुरुपा। हमारे रिश्तों को सुधारने के लिए शुक्राना गुरुपा। अपने नाती को सद्बुद्धि देने के लिए शुक्राना गुरुपा। मैं अपनी वाणी अभी ही विराम करती हूँ अगले सत्संग तक। जय गुरुपा शुक्राना गुरुपा। सारे संगत परिवार को जय गुरु जी। विपिन अंकल सोम्या आंटी जी जय गुरु जी। आपका हर दिन मंगलमय हो। हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। जय गुरुपा शुक्राना गुरुपा। छोटी सी कविता गुरुपा को समर्पित है। करती हूँ मैं वंदना नत सिर बारंबार, तुझे देव परमात्मा मंगल शिव शुभकार। अंजलि पर मस्तक किए विनय भक्ति के साथ, नमस्कार मेरा तुझे होवे जग के नाथ। दोनों कर जोड़ पर मस्तक घुटने टेक, तुझको हो प्रणाम मम सत सत कोटि कोटि अनेक। पाप हरण मंगल करण चरण शरण का ध्यान, धार करूँ प्रणाम मैं तुझको शक्ति निधान। भक्ति भाव शुभ भावना मन में भरपूर, श्रद्धा से तुझको नमूं मेरे राम हुजूर। ज्योतिर्मय जगदीश है तेजो भय अपार, परम पुरुष पावन परम तुझको हो नमस्कार। सत्य ज्ञान आनंद के परम धाम श्री राम, पुलकित हो मेरा तुझे होए बहुत बहुत प्रणाम। जय गुरुपा शुक्राना गुरुपा। जय श्री राम जय हनुमंते नमो नमः। जय माँ देवी नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः। जय गुरुपा शुक्राना गुरुपा।